बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बाबुद्दलील अला अन्नल मुस्लिमा ला यंजुसु। द खल्को पखाम यो तसव्वुर अवसम द बाज़ खल्कुना बल्कि अक्सर ख्याल ला है कि जनाबत वाला सड़े पलीती तो पलीत खुई खुदा से पलीत खु नहीं च सड़े वसरा खबर अतर न गई या गंदे पजमक गर्जी नहीं जमक औरता खैरी गई अदा गुनाहगार दे फलान फलान मुसलमान दासे न पलीती चारे पजमक बानी बोझ टिकदा ज़ाहिरी और पलीती राशि मुसलमान बांधे पाखानों की पेशाबों की हवा ते खारिज शी दा वड़े पलीते लेकिन शरीयत हुक्म दारे च फ़ौरन दे सड़े अव दसुकी और कबिल फ़र्ज़ यो सड़ी ता द जनाबत ना लाम्बल ज़रूरत है तो दे लिहाज सरा पलित ते च दे मुँज नशी गोले और दे लिहाज सरा नजस ते पलित ते च दे कुरान नशी लुस्ते लेकिन दा से पलित न रे च पज़मक बाने बोझ शवे दे और दे गुनाहगार दे और ज़मकी तब नरा कुदी और फलान फलान अजीब तसव्वुरात ती दखल को शाह वलीउल्लाह मुहद्दिस दहलवी रहमहुल्लाह लिखी हजतुल्लाह के दे हदीस वजाहत के च द मलाइको यो अजीब हालत ते अगदारे च योज़े पलिती मौजूदी या बदबुई मौजूदी नागीता अजीवी तकलीफ़ी वर्ता और दा सरी हदीस के मुश्तरे चैनल मलाइका ततअज़्ज़ा मलाइक च कम दे अगीता अजियत रसी दाग सीज ना च अगेत इंसान अगे न इंसाना हो तो तकलीफ़ रसी तो दे वजना मुज़गुज़ार लाज़िमन पकार दी च आगा अखपल अखल पाक साथी च बुईत नज़ी तरखुना देम पाक साथी च बदबूदार नहीं जामे देम तेलो वाला गंदा जामे नहीं च दागे न बुईजी गुनाह दे मुझसे कई सड़े सब पाक जामों के दे गई दागे वजह मलाइको ताज़ियत ते यो सड़े च आगा जनाबत वाला दे न आगा सड़े च कम मलाइकी न आगीता अजियत हुई अगीख पहले ड्यूटी को प्रे खोदे नशी तो देव जना यो मुसलमान लदा पकार दी चकर रागता द जनाबत ना द लाम्बलो ज़रूरत पेश हो मुख के मुख मसला वे लदा च दे दखबल हरारत गज़ीरी बहाल की असल गर्मी कमच आरजी दाद ख़त्म की तरग़े दे इंतज़ार की अगे नरस्त दे उलाम भी अब आप हदीस के दार अगली च कि यो बनी आदम बिलफ़रसार लाम भी नुसारम लाम बलिश गुनाह निश्त पदे के जायज़ कदरी दी लेकिन द जायज़ दा मतलब न रे च दे नन जुनब शो दे हफ्ता पसलाम भी दे मुसलमान न रे दे मुज़ न गई दा गलती दा दम खलक कई रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कला दमास खुतन जुनब शेरे न सहर बांग नरुस्त इलाम बदी मतलब दा है दे कि फ़र्जियत निश्तर है अलबत्ता बेहतरी पदे के दा चे इंसान दे वजूद द यक्षी नबियाद उलाम भी लेकिन दे नुक़्ते नज़र तम कतल पकार दी चे कसड़े वजूद यक्षा वेलाम्बल नबिया बखूब न वर्जी आगे वजह दारा चे रगुना तंगशी और चे रगुना करे तंगशी ने बियाद विने रफ्तार सुशी अवल दल खूब न वर्जे को खूब वर्षी नागा बदे यरउन के खूब न विनी द सेहत ख्याल सातलम ज़रूरी खदार चे इंसान सारोलाम भी उस दशपे बदे दा शांति प्रूती तो शाह वलीउल्लाह रहमहुल्लाह वही चे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमायल चे दे अव दसु की और 10 चीज़ों की नो कम से कम दो मलाइको आगाजियत व ख़त्म श और 10 कवलो सरा द मलाइको अजियत व ख़त्म शी और द नुकसान हम न रसी तकलीफ़ बम न रसी तो बार के मोमिन दा से न पलीतीगी च मुसलमान दे अगसर यकीनी पासीना या दा से न पलीतीगी च पज़मा कबान ने बोझ दे ये हदीस के दागे खवजाहत हदीस बयानी दे सैयदना अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु अगर फरमाई लक़ियनी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व अना जुनुबुन मा सरा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुलाकात शो पदा से हाल के जज़ो जनाबत को
فاخذ بیدی ناغه زما لاس ونیو فمشیت معه نو زه د هغه سره روان شوم تلم حتی قعدا تر دې ځای کېناستو چې کوم دی رسول الله صلی الله علیه وسلم ناستی صحابه کرام خامخا کینی خلق چراغ نو فنسللت منه زه په پټه وښویدم پټ شوم مجلس نه لاړم وتښتېدم د شرم نه ما ویلی شو موقع مې ومونته نو فنسللت منه زه په پټه لاړم وښویدم واتیت الرحله او کور ته رالم کجاوې ته رالم کور ته راغلم فاغتسلتو نو مې لامبل ثم جئتو بیا غل رالم وهو قاعد په داسې حال کې چې هغه لا ناستو هغه ما ته وویل این کنت یا باهر دا د صحیح مسلم روایت کې یا باهر دی د صحیح بخاری پر روایت کې یا با هریره دی هر دمې نه وی ابو هریره ته کوم ځای وی فقلت له نمار تعالوه چې ما ته لامبلو حاجتو تاسو د لاس نه ونیول بیا ما انکار کولی نه شم ما ځان تیار کړو لامبلو ته فقال سبحان الله کله خو سبحان الله په دې معنی باندې چې انسان د الله پاکي بیانوي او کله سبحان الله په دې معنی باندې چې تعجب کوي حیرانتیا کوي سبحان الله د تعجب نه پاره تعجب دے یا باہر ان المؤمن لا ينجسو مومن دا سے نہ پلیتی چې چا سره د لاس کې لاس نه ملاوي بلکې مومن د پاک وي دا جدا خبره ده چې کله د غسل ضرورت پیښ شو نو د اولامبي نو علاغه د موس کوي د اولامبي نو علاغه د قرآن مجید لولي باقی مومن دا سے نہ پلیتی یو مسلم چې ګنده د سره د خبره اترې نه کیږي یا دی به ګرځي را ګرځي نه کم چې عوامو کې مشهور ده یا که دی ګرځي نو ګناهګاري ځمکه پہ لعنت ہوئی یا ملائک پہ لعنت ہوئی دا قصہ دی سے قرآن و حدیث کے حدیث ثبوت نشته مومن دا اصل کې د کلمې طیبه برکت ده هغه پاک کلمات چې چا قبول کړي لا اله الا الله محمد رسول الله نو د حالت دا سه ناراضي چې د مونږه د معاشره نو باسو خبره تر دې وسرم نه کو اقول قولي هذا استغفر الله لكم